अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से पाकिस्तानी सियासी जमातों के अंदर मुख्तलिफ इदारों की जानिब से, सियासी मुखालिफिन की जानिब से अपने इन्फार्मर्स को प्लांट किया जाता है। वो जो इन्फार्मर्स होते हैं पार्टी के अंदर अहम ओहदे हासिल करते हैं, पार्टी क़यादत की कुर्बत हासिल करते हैं, एतमाद हासिल करते हैं, और उसके बाद जो अपनी ही पार्टी की इंफॉर्मेशन होती है, अहम मालूमात होती है, खुफिया मालूमात होती है, जो अहम फैसला साजी होती है, उससे मुतल्लिक अपने जो पेरेंट इदारे होते हैं या पेरेंट जो सियासी लीडर्स होते हैं उनको वक्तन फवक्तन आगाह करते रहते हैं। और जिस पार्टी ने उन्हें लिया होता है, उनको बड़े ओहदों से नवाजा होता है, उन्हें उन इन्फॉर्मर्स की जो है लिए जाने की, नवाजे जाने की बहुत ही जो है भारी कीमत अदा करना पड़ती है। और इस तरीके की भारी कीमत ना सिर्फ पाकिस्तान के जो सियासी लीडरशिप है उसको अदा करना पड़ रही है, बल्कि माजी के अंदर पाकिस्तान के एक आर्मी चीफ ने एक सियासी जमात बनाई थी। उनका हल्का फुल्का सियासी कैरियर था, बाकायदा सियासी कैरियर। वैसे तो उनके ऊपर जो थी सियासत के अंदर उनकी मुदाखलत की एक तवील दास्तान है, लेकिन उनका जो एक मुख्तसर सियासी दौरानिया था, बाकायदा सियासत के अंदर शमूलियत थी, उसके अंदर उन्हें इन्फॉर्मर्स की जानिब से भारी नुकसान पहुंचाया गया था और उन्हें मायूस होकर अपनी जो सियासत थी उसको खैराबाद कहना पड़ा था। ये जो आर्मी चीफ हैं इनका नाम जनरल मिर्जा असलम बेग साहिब है, और ये जो वाकया है ये इन्होंने अपनी किताब इक़्तिदार की मजबूरियां या कंपल्शंस ऑफ पावर जो है उसके अंदर इसको तफसील से बयान किया है। इनकी ये जो किताब है कंपल्शंस ऑफ पावर, ये कर्नल अशफाक हुसैन साहब हैं, उन्होंने ये किताब लिखी है। और ये जनरल मिर्जा असलम बेग जो पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ थे, उनके मुख्तलिफ इंटरव्यूज कर्नल अशफाक हुसैन साहब ने किए। कई माह के ऊपर मुहित इंटरव्यूज हैं, कई हफ्तों के ऊपर, लंबे दौरानिए के ऊपर, और इसमें कई जो पाकिस्तान के अहम सियासी और मिलिट्री नोयत के जो वाक़यात हैं, जिनके जनरल मिर्जा असलम बेग साहब बतौर फौजी अफसर और बाद में बतौर आर्मी चीफ चशमदीद गवाह थे, उन सब को इस किताब के अंदर बयान किया गया है। इसी किताब के अंदर मिर्जा असलम बेग साहब जो हैं उन्होंने सियासत के अंदर अपना जो एक बाकायदा सियासत में शमूलियत का जो सफ़र है उसको बयान किया है। और इसी में ये जो इन्फॉर्मर्स वाली जो लत है, जो उन्हें तजर्बा हुआ, जिसका उनकी पार्टी और उनकी सियासत जो है उसको जिसने तबाह करके रख दिया, वो भी इन्होंने बयान किया है। जनरल मिर्जा असलम बेग साहब जो हैं इनको आप सब ने जो है असगर खान केस, जिसके अंदर फौज के ऊपर इल्ज़ाम था कि उन्होंने IJI इस्लामी जमहूरियत हाथ के जो सियासतदान थे 1990 के इलेक्शन के अंदर उनमें फंड्स बांटे थे, और ये जो फंड्स लेने वाले थे, फौज से फंड्स जिन्होंने लिए थे, उनमें नवाज शरीफ साहब का भी नाम था। और फौज की जानिब से पैसों की तकसीम के इस अमल के नतीजे में जिसको सबसे ज्यादा फायदा पहुंचा था मुबैना तौर पर वो उस टाइम के वजीर आजम बनने वाले फर्द थे जिनका नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ था। और यूं ये जो केस है ये अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, लेकिन ये हमारा मौजू नहीं है। बताना इसलिए जरूरी था कि ये अहम जो केस है इसके अंदर मिर्जा असलम बेग साहब जो हैं उनकी शख्सियत जो है या उनका जो किरदार है वो सबसे ज्यादा बयान किया जाता है, और ये सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी है जो उनकी ज़ात के गिर्द घूमती है। यहाँ पर हमारा जो मौजू है वो वही है जो मैंने शुरू में आपको बता दिया, और उसी के गिर्द हम रहेंगे। ये थोड़ा सा बैकग्राउंड बताने के बाद मैं उसी की जानिब आता हूँ। उन्होंने अपनी किताब जो इंग्लिश के अंदर कंपल्शंस ऑफ पावर के नाम से शाया हुआ है और उर्दू के अंदर इक़्तिदार की मजबूरियां इस नाम से शाया हुई है, उसमें अपने सियासी तजर्बे से मुतल्लिक बयान किया है। जो उन्होंने बयान किया है वो मैं आपके सामने अहम जो इसके हिस्से हैं वो पढ़ देता हूँ, और वो हिस्सा भी पढ़ता हूँ जहाँ पे उन्होंने इन्फॉर्मर्स जो है उसके हाथों नुकसान उठाने से मुतल्लिक बयान किया है। मिर्जा असलम बेग साहब ने अपनी किताब में लिखा है कि 1996 में मैंने सियासत में आने का फैसला किया और अवामी क़यादत पार्टी के नाम से अपनी अलग जमात बनाई। चारों सूबों में दफातर कायम किए, अवाम की जानिब से बहुत अच्छी पजीराई मिली। इसके बाद उन्होंने आगे जाकर लिखा है, मैंने सूबा सिंध में अपनी सियासी जिद्दोजहद को आगे बढ़ाया, लोगों से राब्ता किया तो वहां से भी बड़ी पजीराई मिली। MQM के रहनुमा अजीम तारिक से मुलाकात हुई। उन्होंने मेरी जमात के साथ काम करने का वादा किया और कहा कि वो एक
ایک الگ سیاسی گروپ بنا رہے ہیں اور جب یہ کام ہو جائے گا تو پھر رابطہ کریں گے۔ 3 ماہ بعد دوبارہ وہ میرے پاس آئے اور کہا کہ الگ سیاسی گروپ تشکیل دیا جا چکا ہے اور اگلے ہفتے اس کا اجلاس ہے۔ عظیم طارق صاحب سے متعلق انہوں نے لکھا ہے۔ مرزا اسلم بیگ صاحب نے آگے لکھا ہے کہ میں نے عظیم طارق صاحب کو کہا کہ ایسا مت کریں کیونکہ اس طرح آپ کی جان کو خطرہ ہوگا، آپ خاموشی سے کام کرتے رہیں، لیکن عظیم طارق صاحب جو تھے وہ بضد رہے۔ اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے سابق آرمی چیف صاحب نے کہ عظیم طارق صاحب کو چند روز بعد قتل کر دیا گیا، میری پارٹی جوائن کرنے والے چند دیگر نمایاں افراد کو بھی قتل کر دیا گیا۔ میں اپنے ورکر سے ملا اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ کچھ انفارمرز کو میری پارٹی جوائن کرنے کی ہدایت کی گئی تھی جو ہر قسم کی معلومات ہمارے مخالفین تک پہنچا رہے تھے۔ ان میں سے ایک انفارمر میری پارٹی کے سندھ میں سیکرٹری تھے۔ MQM کی جانب سے انہیں سینیٹر نامزد کر دیا گیا، شاید یہ ان کی خدمات کا صلہ تھا۔ آگے انہوں نے لکھا ہے عظیم طارق کے قتل سے MQM کی سیاست کے سٹائل کا انکشاف ہو چکا ہے۔ MQM کے ہر ٹارگٹ کلر نے 100 سے زائد افراد کے قتل کا اعتراف کیا ہوا ہے۔ اس وقت کا سیاسی ماحول اس طرح کا تھا، میں نے سیاست چھوڑ دی۔ تو یہ مختصر احوال ہے جو انہوں نے اپنی اس کتاب کے اندر لکھا ہے، جو میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیا ہے۔ انفارمرز کی مدد سے ان کی پارٹی کو شدید نقصان ہوا، پارٹی کے نمایاں لوگ جو تھے ان کے بقول انہیں اپنی زندگی سے ہاتھ دھونا پڑے، اور MQM جو تھی اس کی جو سیاست تھی، عظیم طارق صاحب جو تھے ان کے قتل کو بتاتے ہوئے انہوں نے اس کے سٹائل کے انکشاف سے متعلق بتایا کہ کیا تھا MQM کی سیاست کا سٹائل، اور MQM کے جو ہر ٹارگٹ کلر ہے بطور سابق آرمی چیف انہوں نے یہ لکھا کہ انہوں نے ہر ٹارگٹ کلر نے 100 سے زائد افراد کے قتل کا انکشاف کیا ہوا ہے۔ اور یہ مختصر سا انہوں نے بتا کہ انہوں نے جب اپنے پارٹی ورکر کے ساتھ اس ساری صورتحال کے اوپر غور کیا کہ ان کی پارٹی کے جو نمایاں لوگ تھے وہ کیوں مارے جا رہے ہیں، تو انہیں پتہ چلا کہ ان کی پارٹی کے اندر انفارمرز کو پلانٹ کیا جا چکا ہے، اور وہ جو انفارمرز تھے وہ یہی سب کچھ کروا رہے تھے۔ اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ایک انفارمر جو تھے انہوں نے اہم ترین عہدہ اپنی پارٹی کا دیا ہوا تھا، انہیں سندھ کا انہیں سیکرٹری بنایا ہوا تھا، اور بعد میں وہی انفارمر جو تھے انہیں MQM کی جانب سے نوازا گیا، اور مبینہ طور پر وہی MQM جو تھی ان کے جو لوگ تھے جو ان کا ساتھ دینا چاہتے تھے اتحاد کی شکل میں یا پارٹی کو جوائن کر کے ان کو مروانے کے اندر ملوث تھے۔ تو یہ ایک آرمی چیف کا اکاؤنٹ ہے جن کے بقول جو اندر لوگ پلانٹ کیے جاتے تھے پارٹیز کے اندر اس ٹائم، اور آج تک یہ الزام ہے کہ اس طرح کی سیاست چل رہی ہے، مختلف پارٹیوں کے لوگ جو ہے انہیں دیگر پارٹیوں کے اندر ڈالا جاتا ہے، انہیں جوائن کروائی جاتی ہیں پارٹیز، اور بعد میں وہی لوگ وقت آنے کے اوپر جو ہیں جن کی جانب سے انہیں شامل کروایا گیا ہوتا ہے پارٹی کے اندر، وہ ان کے لیے بولتے ہیں، آواز اٹھاتے ہیں، اور جس پارٹی کا وہ حصہ ہوتے ہیں اس کے لیے نقصان کا باعث بنتے ہیں۔ اور یہی وہ چیز تھی جس نے اس ٹائم کے آرمی چیف جو تھے مرزا اسلم بیگ صاحب، جن کے بقول انہیں بڑا ویلکم ملا تھا سیاست میں آنے کے بعد، ان کی سیاست کے دورانیوں کو، باقاعدہ سیاست کے دورانیوں کو لپیٹ کر رکھ دیا تھا، اور انہیں وہ سیاست چھوڑنے پر مختصر عرصے کے بعد مجبور ہو گئے تھے۔